फैसल आबाद का शायद ही कोई इलाका हो जहां का रुख गैस बहरान ने न किया हो। निगहबानपुरा में भी सुई गैस की बदतरीन लोड शेडिंग ने शहरियों को तड़पा कर रख दिया। बच्चे और बड़े भूखे ही स्कूल दफातर जाने पर मजबूर हैं। फैसलाबाद में सर्दी आते ही सुई गैस गायब हो गई। निगहबानपुरा और इससे मुल्हिका इलाकों में सुई गैस की लोड शेडिंग जारी है। खवातीन कहती हैं कि सिलेंडर खरीदने की गुंजाइश नहीं, लकड़ियां जला नहीं सकते। गैस का बहरान शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। गैस बिल्कुल नहीं आ रही। बच्चों ने स्कूल जाना था, मियाँ ने जाना था, बच्चों ने जाना था काम पे। हम क्या करें? ऐसी हुकूमत आ गई है कि उन्होंने इतनी महंगाई, गैस सब कुछ बंद कर दिया। गरीब बंदा क्या कर सकता? हम लकड़ियां जला सकते हैं? बताएं हमें। कुछ नहीं हम कर सकते, ना हम कुछ अफोर्ड कर सकते हैं। खवातीन का मजीद कहना था कि नाश्ता बाहर से कब तक मंगवा कर खाते रहें। बच्चे सुबह स्कूल भूखे जाते हैं और शाम के वक्त में गैस नहीं होती। इनका मजीद कहना था कि सुबह थोड़े से वक्त के लिए गैस आती है और फिर पूरा दिन इंतजार में गुजर जाता है। हम 2-3 घंटे इंतजार करते हैं गैस का, को गैस आ जाए, वो गैस नहीं आती। फिर हमारे बच्चे ऐसे ही जाते हैं, फिर उनको फाइन देना पड़ता है। टीचरें उनको डांटती हैं, आप लेट क्यों आए हैं। इस वजह से अगर हमारे घर में कोई मेहमान भी आ जाए, बाहर से खाना मंगवाते हैं, हम वो खाना अफोर्ड नहीं कर सकते। मेहमान आ जाएं तो मुश्किल हो जाती है। मेहमान रहमत की बजाय जहमत बन जाते हैं। खवातीन ने मुतालबा करते हुए कहा कि गैस की फराहमी मुकम्मल की जाए। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ मरियम रजा, सिटी 41, फैसलाबाद। बात कर रहे हैं सुई गैस लोड शेडिंग की, तो कमालिया के बासियों के लिए सुई गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग दर्द सर बन गई। सुबह और शाम के औकात में गैस गायब रहना मामूल बन गया। मजीद बात कर लेते हैं रिजवान खान से। जी रिजवान, बताइएगा। बिल्कुल, कमालिया में गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग की वजह से शहरी खासे परेशान दिखाई देते हैं। शहरियों का कहना है कि सुबह, दोपहर और शाम के औकात में गैस की गैर एलानिया और एलानिया लोड शेडिंग की वजह से खासी मुश्किलात का सामना है। खाना पकाने में, रोटी बनाने में और ख़ासकर जो है बच्चों को और जो ऑफिस में जाते हैं उनको स्कूल और कॉलेज में भेजते हुए जो है नाश्ता बनाने में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मेरे साथ जी भाईजान, बताइएगा गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग के हवाले से क्या? जी, गैस की वजह से बड़ी परेशानी बनी है। सुबह टाइम बच्चों को स्कूल जाते हुए देर हो जाती है, तो पूरे दिन 3 टाइम गैस बंद होती है। शाम को और शॉप पे से घर जाएँ तो तब भी गैस बंद रहती है। इसका बड़ा, और गर्मियों में लाइट नहीं होती है, सर्दियों में गैस की बड़ी परेशानी बनती है। जैसा कि हमने बात सुनी कि गैस ना होने की वजह से जो है बच्चे और बड़े सभी परेशान दिखाई देते हैं, क्योंकि खाना बनाना मुश्किल हो चुका है। हुकूमत वक्त से अपील करते दिखाई देते हैं कि इस बार पर नोटिस दिया जाए। और गैस कमालिया में भी गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी है। रिजवान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब बात कर लेते हैं कार्रवाइयों से मुतालिक। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी फैसलाबाद वकास सफदर की ओवर चार्जिंग पर कार्रवाइयां। असिस्टेंट कमिश्नर ने इम्तियाज मार्ट और पतन मार्ट को जुर्माना कर दिया। इम्तियाज सुपर मार्ट को ओवर चार्जिंग और पुरानी रेट लिस्ट अवेजा करने पर 30,000 जुर्माना। पतन मार्ट इंतजामिया को पुरानी रेट लिस्ट अवेजा करने और ओवर चार्जिंग पर 20,000 जुर्माना किया गया। वकास बेग हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे मजीद जान लेते हैं। जी वकास, बताइएगा। जी बिल्कुल, असिस्टेंट कमिश्नर फैसलाबाद वकास सफदर सिकंदरी की जानिब से मुख्तलिफ बड़े मार्ट पर जो है वो कार्रवाइयाँ की गई हैं प्राइस कंट्रोल के हवाले से। इस हवाले से बताते चलूँ कि शेखुपुरा रोड पर वाक़ इम्तियाज सुपर स्टोर को जो है पुरानी रेट लिस्ट अवेजा करने और ओवर चार्जिंग पर जो है 30,000 रुपए का जुर्माना किया गया है, जबकि पतन मार्ट को पुरानी रेट लिस्ट अवेजा करने पर जो है 20,000 रुपए का जुर्माना किया गया है। इस हवाले से मैं साथ ये भी बताते चलूँ कि असिस्टेंट कमिश्नर का ये कहना है कि न सिर्फ छोटे दुकानदार बल्कि बड़े मार्ट को भी जिला इंतजामिया की जानिब से तय करदा रेट पर अशिया खुर्दनोश की फरोख्त करनी होगी, जबकि इम्तियाज सुपर मार्ट और पटन मार्ट दोनों जो है इन दोनों जगहों पर शहरियों से पुरानी रेट लिस्टों के हिसाब से अजाफी रकम जो है वो वसूल की जा रही थी, जिस पर दोनों मार्ट पर जो है वो कार्रवाई की गई। जबकि इसके साथ साथ शहर के दीगर मुकामात पर कार्रवाइयां करते हुए 1 लाख से ज्यादा के जुर्माने जो है वो भी असिस्टेंट कमिश्नर सिटी वकास सफदर सिकंदरी की जानिब से किए गए हैं। ठीक, बहुत शुक्रिया वकास तफसीलात के लिए। खबर शामिल कर लेते हैं टोबा टेक सिंह से। गन्ने के काश्तकारों के लिए बड़ी खबर। जिला भर के गन्ने की क्रशिंग 25 नवंबर से शुरू की जाएगी। डिस्ट्रिक्ट शुगर कैन पर चेजिंग मॉनिटरिंग एंड एग्जामिनिंग कमेटी के इजलास में हिदायत जारी। डिप्टी कमिश्नर टोबा टेक सिंह चौधरी मोहम्मद अरशद की जेर सदारत इजलास हुआ। डीसी मोहम्मद अरशद का कहना था शुगर मिल्स मालिकान 15 दिन के अंदर किसानों की अदायगियां मुमकिन बनाएं। शुगर मिल इसी रेट पर किसानों से खरीदारी को यकीनी बनाएं।
SHO मिलत टाउन अब्दुल्ला जब्बार और सब इंस्पेक्टर मसरूर फारूकी मुअत्तल। SHO अब्दुल्ला जब्बार और सब इंस्पेक्टर मसरूर फारूकी को नाकिस कारकर्दगी पर मुअत्तल किया गया। SP मदीना डिवीजन अहमद जुनैर चीमा ने मुअत्तली के अहकाम जारी कर दिए। GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट एंड डिज़ाइन के पहले डायरेक्टर की तैनाती। एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद असगर को डायरेक्टर इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट एंड डिज़ाइन की जिम्मेदारियां सौंप दी गई। डॉक्टर मोहम्मद असगर ने ओहदे का चार्ज संभालकर काम का आगाज कर दिया। इससे कबल मुस्तकिल डायरेक्टर न होने से असिस्टेंट प्रोफेसर वजाहत अली को इंचार्ज की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। आपको बता रहे हैं, GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट एंड डिज़ाइन के पहले डायरेक्टर की तैनाती एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद असगर को डायरेक्टर इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट एंड डिज़ाइन की जिम्मेदारियां सौंप दी गईं। डॉक्टर मोहम्मद असगर ने ओहदे का चार्ज संभालकर काम का आगाज कर दिया। इससे कबल मुस्तकिल डायरेक्टर न होने से असिस्टेंट प्रोफेसर वजाहत अली को इंचार्ज की जिम्मेदारियां सौंपी गई थीं। GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट एंड डिज़ाइन के पहले डायरेक्टर की तैनाती एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद असगर को डायरेक्टर की जिम्मेदारियां सौंप दी गईं। डॉक्टर मोहम्मद असगर ने ओहदे का चार्ज संभालकर काम का आगाज कर दिया। इससे कबल मुस्तकिल डायरेक्टर न होने की वजह से असिस्टेंट प्रोफेसर वजाहत अली को इंचार्ज की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। डॉक्टर मोहम्मद असगर डिपार्टमेंट में वाहिद एसोसिएट प्रोफेसर हैं। डॉक्टर मोहम्मद असगर ने यूरोप से MS और PhD की डिग्री हासिल की। GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में 20 साल से शोबा फाइन आर्ट का काम कर रहे हैं। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं जहांगीर अशरफ से। जी जहांगीर, बताइएगा। जी, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट एंड डिजाइन में पहली बार डायरेक्टर की तैनाती की गई है। 20 साल से GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में फाइन आर्ट का डिपार्टमेंट जो है वो काम कर रहा है, लेकिन पहली बार इस शोबा में डायरेक्टर की तैनाती की गई है। एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद असगर जो है उनको डायरेक्टर इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट एंड डिजाइन जिम्मेदारियां जो है वो सौंपी गई हैं, जिस पर डॉक्टर मोहम्मद असगर ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल कर काम का आगाज कर दिया है। इससे कबल चूंकि एसोसिएट प्रोफेसर को मौजूद नहीं था, तो असिस्टेंट प्रोफेसर वजाहत अली जो है उनको आर्थिक तौर पर इंचार्ज की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। डॉक्टर मोहम्मद असगर जो है डिपार्टमेंट में इस वक्त वाहिद एसोसिएट प्रोफेसर हैं, जबकि उन्होंने अपना MS और PhD की डिग्री यूरोप की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी से हासिल की हैं और इस वक्त वो डिपार्टमेंट में सबसे ज्यादा सीनियर हैं और एसोसिएट प्रोफेसर होने के बाद उन्हें डायरेक्टर की जिम्मेदारी सौंपी गई है। जी जहांगीर अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। फैसलाबाद में घंटा घर के 8 बाजारों में तजावुजात की भरमार। साबिक डिप्टी मेयर अमीन भट्ट की 8 बाजारों में तजावुजात खत्म न होने पर शदीद तनकीद। कहते हैं इंतजामिया तजावुजात हटाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई। मजीद जान लेते हैं अब्दुर्रहमान से। जी अब्दुर्रहमान, आगाह कीजिएगा। जब बात करें 8 बाज़ारों में तजावुजात के हवाले से, तो यहाँ पर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का अमला हमें यहाँ पर नाकाम नज़र आता है और आधे आधे रोड तजावुजात की वजह से कवर हुए होते हैं, जहाँ पर पैदल चलना ग्राहकों के लिए, दुकानदारों के लिए सौदा बेचना मुश्किल हुआ पड़ा है। तो इसका जिम्मेदार कौन है? साबिक डिप्टी मेयर ट्रेडर लीडर अमीन भट्ट हमारे साथ मौजूद है। भट्ट साहब, बताइएगा, आपका ये इलाका है, क्या मसाइल का सामना है? देखिए, मैं ताजरों का भी चेयरमैन हूँ और इस इलाके का भी साबिका चेयरमैन हूँ। बात यह है कि भाई अब्दुर्रहमान, जब से ही मैं डिप्टी मेयर था ना, उस वक्त मैं CTO को साथ लेकर, और क्योंकि कॉरपोरेशन का इंचार्ज मैं था, तो मैं और CTO साहब मिल के ना 8 बाज़ारों के बल्कि पूरे शहर को अच्छे तरीके से इंक्रोचमेंट का ख़त्म करते थे और ट्रैफिक का निज़ाम भी बेहतर करते थे। अब हमारी कल मीटिंग हुई है CTO साहब से, वो ट्रैफिक का तो मसला हल हो गया है। वो आप देखेंगे कि 8 बाज़ारों में ना ट्रैफिक वार्डन आपको नज़र आ रहे हैं, लेकिन जो मेन मसला है, वो मेन मसला है इंक्रोचमेंट का। वो क्यों नहीं हल हो रहा? अब मैं डिप्टी मेयर भी नहीं हूँ, मैं ताजरों का नुमाइंदा तो हूँ, लेकिन डिप्टी मेयर नहीं हूँ, मेरे पास इख्तियार नहीं है। लेकिन जिनके पास इख्तियार है वो है CO फैसलाबाद ज़ुबैर नत। वो ज़ुबैर नत कौन है? वो एक बहुत बड़ा मतलब रिश्वतखोर है। इसका मैंने पहले भी DCO को, कमिश्नर को ये स्पीच करके आपके 41 के चैनल पर बता चुका हूँ कि इसको फौरी तौर पर तब्दील कर दें, क्योंकि अगर आप फैसलाबाद में इंक्रोचमेंट ख़त्म कराना चाहते हैं, अगर वो नहीं जा रहा
تو اس کا مطلب کمشنر اور ڈپٹی کمشنر انکروچمنٹ ختم نہیں کرانا چاہتے. میں نہیں کہتا کہ یہ پیسے آگے پہنچاتا ہوگا, مجھے صرف اس کا پتہ ہے کہ یہ رشوت ہو رہا ہے. اس کا ثبوت یہ میں خود بھی ہوں, اور آپ 8 بازاروں میں جا کر یہ اپنا کیمرہ پہ دکھائیں کہ اگر ہم نے 5 فٹ کی جگہ دی ہے نا, جو 2 فٹ کے دکانداروں کو دی ہے, تو جو 5 فٹ والے نا وہ 50 فٹ پہ گئے ہوئے ہیں. تو لہذا میں ڈی سی او فیصل آباد سے, کمشنر فیصل آباد سے اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ اگر آپ فیصل آباد کے لیے کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو اس رشوت خور کو سب سے پہلے اس کو جیل میں ڈالیں. میں گواہی دوں گا, میں ثبوت دوں گا, تو پھر پتہ چلے گا کہ واقعی یہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے. تجاوزات سے متعلق عبد الرحمان اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. خبر شامل کر لیتے ہیں فیسکو سے. وزارت پاور ڈویژن کی ہدایات پر فیسکو ملازمین کی ترقیوں کا سلسلہ جاری. فیسکو کا اسکیل 17 سے 18 میں ملازمین کو ترقیاں دینے کا فیصلہ. مزید جان لیتے ہیں اویس علی سے. جی اویس, بتائیے گا. جی بالکل, ترقیوں کے خواہش مند فیسکو میں افسران کے لیے اچھی خبر ہے. اسی حوالے سے فیسکو بورڈ آف ڈائریکٹرز کے آئندہ اجلاس میں اسکیل 17 سے اسکیل 18 میں ترقیاں دینے کے حوالے سے ایجنڈا جو ہے وہ شامل کر لیا گیا ہے. فیسکو بورڈ آف ڈائریکٹرز کی منظوری کے بعد عرصہ دراز سے زیر التوا ترقیوں کے جو کیسز ہیں ان میں جو ہے وہ ملازمین کو ترقیاں دی جائیں گی. اسی حوالے سے فیسکو حکام کا یہی کہنا ہے کہ وزارت توانائی پاور ڈویژن کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی تھی ملک بھر کی بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کو کہ ترقیوں کے زیر التوا کیسز کو جلد از جلد نپٹا کر جو ہے وہ وزارت توانائی پاور ڈویژن کو کمپنیز جو ہیں وہ رپورٹ فراہم کریں. اسی حوالے سے اسکیل 17 سے اسکیل 18 میں ترقیاں دینے کے حوالے سے تمام تر سرکلز سے جو ملازمین ہیں ان کا ریکارڈ طلب کر لیا گیا ہے. فیسکو بورڈ آف ڈائریکٹرز کی منظوری کے بعد ملازمین کی ترقیوں کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ جاری کر دیا جائے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ اسکیل 17 سے 18 میں ملازمین کو ترقیاں دی جائیں گی. اویس اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. محکمہ کسٹمز کی جانب سے دوران ملازمت وفات پانے والے افسران اور ملازمین کے ورثاء کی معاونت کے لیے خصوصی کمیٹیاں قائم کرنے کی ہدایات. مزید جان لیتے ہیں عمیر عظمت سے. جی عمیر, بتائیے گا. جی, محکمہ کسٹمز میں دوران سروس انتقال کرنے والے افسران اور ملازمین کے لیے خصوصی کمیٹیاں تشکیل دینے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں, اور اس حوالے سے کلیکٹرز کو ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ وہ اسکیل 1 سے لے کر 16 تک کے جو ملازمین ہیں ان کے لیے کمیٹیوں کی سربراہی کریں گے, اور اس کے ساتھ جو اسکیل 16 سے لے کر 22 تک کے افسران ہیں ان کے لیے چیف HRM ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ ذمہ داری سر انجام دیں گے. 2 الگ الگ کمیٹیاں تشکیل دی جائیں گی, اور دونوں کمیٹیاں دوران سروس جو ملازمین انتقال کر رہے ہیں ان کے ورثاء کی 3 دن کے اندر اندر مالی معاونت فراہم کرنے کے پابند ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو متعلقہ فیلڈ فارمیشنز ہیں ان میں کلیکٹر یا ان کا نمائندہ انتقال کرنے والے کے نماز جنازہ میں شرکت کرے گا, جبکہ اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی گریجویٹی اور دیگر معاملات کے حوالے سے دستاویز تیار ہوں گی وہ ویلفیئر ونگ تیار کرے گا. تو اس کے لیے بورڈ کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی ہیں. 2 الگ الگ کمیٹیاں تشکیل دی جائیں گی. گریڈ 1 سے 15 تک کی سربراہی کلیکٹر کسٹمز, جبکہ اس سے اوپر والے جو افسران ہیں ان کی سربراہی چیف HRM. عمیر اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. اب بات کر لیتے ہیں تبادلوں کے حوالے سے. محکمہ تعلیم پنجاب نے 1 دسمبر سے تبادلے اوپن کرنے کا شیڈول جاری کر کے انتظامی طور پر اساتذہ کے تبادلے کرنے شروع کر دیے. پنجاب ایجوکیٹرز ایسوسی ایشن نے ایڈمنسٹریٹو گراؤنڈ پر تبادلوں کو سیاسی تبادلے قرار دیتے ہوئے مخالفت کر دی. مزید جان لیتے ہیں اپنے نمائندے جہانگیر اشرف سے. جی جہانگیر, بتائیے گا. جی, محکمہ تعلیم پنجاب کی طرف سے اساتذہ کے تبادلوں کے حوالے سے 1 دسمبر سے پورٹل آن لائن جو ہے وہ اوپن کرنے کا کہا گیا تھا, لیکن اس سے پہلے ہی انتظامی طور پر تبادلوں کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے, جس کی اساتذہ تنظیموں کی طرف سے شدید مخالفت کی جا رہی ہے, اور یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ تمام اساتذہ کو تبادلوں کا برابر کا حق دیا جائے. اس حوالے سے پنجاب ایجوکیٹرز ایسوسی ایشن کے مرکزی صدر ہمارے ساتھ موجود ہیں, محمد صفدر سے بات کرتے ہیں. کیا تحفظات ہیں؟ 1 دسمبر سے آن لائن اپلیکیشن وصول ہونا تھی, لیکن اس سے پہلے ہی گراؤنڈ پر تبادلوں کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے. دیکھیں جہانگیر بھائی, یہ جو انتظامی بنیادوں پر جو ٹرانسفر کا سلسلہ جو ہے یہ پچھلے دنوں 1 ہفتہ پہلے جو ہے ہزاروں کی تعداد میں اساتذہ جو ہے ان کو ٹرانسفر کر دیا گیا ہے. یہ بالکل مکمل طور پر سیاسی بنیادوں پر کیا گیا, اور اس کی ہم
نفی کرتے ہیں، بھرپور مخالفت کرتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ میرٹ کا بالکل قتل عام کیا گیا ہے، کیونکہ عرصہ دراز سے پچھلے جب سے ٹرانسفر جو ہے آن لائن ہوئی ہے، ایس ٹی آر کی سنگل ٹیچر جو ہیں وہ ٹرانسفر نہیں ہو رہے. جو انٹر ڈسٹرکٹ ہے، جن لوگوں کی شادی ہو جاتی ہے وہ نہیں ٹرانسفر ہو سکتے. تو اب سیاسی بنیادوں پر سیٹیں جو ہیں وہ فل ہو جائیں گی، اور جب 1 دسمبر سے آن لائن ٹرانسفر اوپن کی جائے گی تو یہ ان لوگوں کو ایک بار پھر موقع نہیں ملے گا. تو میں یہ لمحہ فکریہ ہے ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی صاحب کے لیے، اور خصوصی طور پر جو ہمارے منسٹر ایجوکیشن ہیں ڈاکٹر مراد راز صاحب، میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کی یہ بنائی ہوئی پالیسی جو ہے آن لائن ٹرانسفر کا، تو آپ نے کیوں یہ ایسا سلسلہ جو ہے شروع کر دیا ہے؟ تو میں یہ میری ایک ہمدردانہ جو ہے ان اساتذہ کے لیے کہ جن کا یہ میرٹ پر ہی اساتذہ کے تبادلے کیے جائیں. جہانگیر اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. پیس اور ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام کلچر کو فروغ دینے کے لیے پروگرام کا انعقاد کیا گیا. مزید پروگرام سے متعلق جان لیتے ہیں مریم رضا سے. جی مریم. جی بالکل، فیصل آباد میں پیس اینڈ ڈیولپمنٹ پروگرام کی جانب سے جو ہے یہاں پر ایک کلچرل پروگرام کا جو ہے اہتمام کیا گیا، جہاں پہ شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور یہاں سے محظوظ بھی ہوئے. یہاں پر جو ہے میوزیکل پروگرام کے ساتھ ساتھ جو ہے پنجابی کلچر کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے جو ہے یہاں پہ پرفارمنس بھی پیش کی گئی. اس وقت میرے ساتھ ان کی کوآرڈینیٹر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، پوچھتے ہیں میم بتائیے گا کہ شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی ہے، بہت ہی محظوظ ہوئے اس کلچر پروگرام سے، کیا کہیں گے؟ جی جو ہم لوگ اپنے کلچر کو بھول چکے ہیں، بچوں کو کلچر کا پتہ ہی نہیں ہے، نہ انہیں مکئی کی روٹی ساگ، نہ انہیں پنجابی بولنے دیا جاتا ہے. جو ہم اس کلچر کو ہم پروموٹ کر رہے ہیں اس کا مقصد یہی ہے کہ جو ہمارے بچے ہیں وہ بھی پنجابی بولیں، انہیں بھی پتہ چلے کہ پنجابی ہماری زبان ہے اور اس میں مٹھاس کتنی ہے، وہ ہمیں اپنے قریب لاتی ہے. کہنا تھا کہ بچوں کے اندر، نوجوان نسلوں کے اندر جو ہے اس بات کا لانا ضروری ہے کہ وہ اپنے کلچر سے جڑے رہیں. اور بھی لوگ موجود ہیں، ان سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سر بتائیے گا کہ آج لوگوں کی بڑی تعداد نے یہاں پہ شرکت کی ہے، پسند کیا گیا اس کام کو، اس کلچر کو کس طرح سے پروموٹ مزید کر سکتے ہیں، بتائیے گا. جی ہم فیصل آباد کی 10 یونین کونسل میں یہ پروگرام لے کے جا رہے ہیں تاکہ ہماری جو ثقافت ہے، خاص طور پر پنجابی ثقافت ہے، وہ پروموٹ ہو اور لوگوں میں وہی ریت رواج اپنے جو پنجابی میں ہیں، ایک دوسروں کا احترام کرنا، بڑوں کا احترام کرنا، چھوٹوں سے پیار کرنا اور مل جل کر اپنی خوشیوں میں، اپنے غموں میں برابر کے شریک ہوں. اسی سلسلے میں ہماری جو تنظیم ہے وہ ہر سال مختلف کمیونٹیز کے شہریوں نے شرکت کی ہے. مریم اپڈیٹ کر رہی تھی، بہت شکریہ آپ کا.